पारा नंबर 8। मुशरिकीन रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपनी पसंद और मर्ज़ी के मोजज़ात तलब करते, इस्तेहज़ा करते, मजाक उड़ाते, तो अल्लाह ताला ने अपने पैगंबर को तसल्ली दी है कि हर नबी के कुछ दुश्मन होते हैं जो पैगंबर के ख़िलाफ़ साजिशें करते हैं, नबी के रास्ते में रुकावटें डालते हैं। यह आपके साथ भी है, लिहाजा आप दिल बड़ा रखें और इनकी इन हमाकतों की मजाक उड़ाने की परवाह न फरमाएँ। आप अल्लाह ताला ने आमाल की जज़ा और सज़ा को बयान फरमाया है। अच्छा अमल है, अल्लाह अच्छी जज़ा देंगे। कोई बुरा अमल करता है, उस पर बुरी जज़ा देंगे। अच्छे अमल पर बुरी सज़ा नहीं है और बुरे अमल पर अच्छी जज़ा नहीं है। एक तरतीब समझाई है। फिर अल्लाह ताला ने इस बारे में आगे मुशरिकीन की चंद एक हमाकतों और बेवकूफ़ियों का जिक्र किया है। अल्लाह ताला के साथ अल्लाह के गैर को शरीक करना बहुत बड़ी बेवकूफ़ी है। फिर बेटियों को कत्ल करना बहुत बड़ी बेवकूफ़ी है। नस्ल इससे चलती है, अल्लाह ताला की रहमत है, इस मुसाहरत के रिश्ते कायम होते हैं। अगर ये बेटियां ना होती तुम कैसे पैदा होते, आगे औलाद कैसे चलती, किसी की बेटी ना हो तुम्हारे बेटे का निकाह नहीं होगा। तो ये बहुत बड़ी हमाकत है उनकी, अल्लाह ताला ने इसको बयान फरमाया। फिर मुशरिकीन की आदतें बद थी, बाद चीज़ों को खुद हलाल कह लेते, बाद चीज़ों को खुद हराम कह देते, अपनी मर्ज़ी से हलाल और हराम करते रहते। तो अल्लाह ताला ने उनको समझाया है ये बात कि देखें चांदे की चीज़ें तो यहाँ बयान फरमा दी गई हैं। मुर्दार हराम है जो बग़ैर ज़बा के मर गया, रगों से निकलने वाला खून जो ज़बा के वक़्त निकलता दम मसफूह ये हराम है। खिंजीर हराम है, गैरुल्लाह के नाम पर ज़बा किया गया जानवर हराम है। ये चार बतौर मिसाल के हैं, वरना इसके अलावा भी हदीस में जानवरों का जिक्र है जो कि हराम है। तो ये समझाया कि तुम ये काम न करो कि अपनी मर्ज़ी से हलाल और हराम, जो अल्लाह ने हराम फरमाया हराम समझो, जिसको अल्लाह ने हलाल करार दिया उसको हलाल समझो। फिर यहूद के बारे में फरमाया कि उनकी सरकशी, उनकी तुग़यानी और उनकी नाफरमानियों की वजह से अल्लाह ताला ने बात चीज़ें हलाल थी और उन पर हराम फरमा दी कि ये चीज़ें तुम पर हराम है। मसलन गाय की चर्बी है जो उसकी कमर के साथ मिली हुई है, इस तरह की चीज़ें फरमाई कि ये फ़लाँ फ़लाँ चीज़ें हलाल थी मगर हराम हुई हैं तुम्हारी सरकशी की वजह से। अगर अल्लाह ताला ने 10 ख़ास वसीयतें फरमाई हैं, 10 ख़ास चीज़ों का हुक्म दिया है कि इनका बहुत ज़्यादा ख्याल करना। नंबर 1, अल्लाह ताला की इबादत करना, अल्लाह के साथ किसी को शरीक न करना, अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक न ठहराना। नंबर 2, वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करना, अदब करना, एहतराम करना। नंबर 3, अपनी औलाद को कत्ल न करना। ख़दशा है रिस्क कहाँ से मिलेगा, खाएंगे कहाँ से, रिस्क तो हमने देना है अल्लाह ताला ने। बेहयाई और हर किस्म के बुरे काम से बचना और वैसे भी किसी आदमी को नाहक कत्ल न करना। यतीम बच्चों के माल में बतौर ख़ास नाजायज़ तसर्रुफ़ न करना कि इनके सर पे कोई नहीं तो मनमानी कर लो। नाप तोल में कमी न करना, अदल व इंसाफ करना, अल्लाह की आहद को पूरा करना और सिर्फ़ सिरात मुस्तकीम पर चलना। ये 10 ख़ास वसीयतें फरमाई हैं कि इनका बहुत ज़्यादा ख्याल करना। फिर अल्लाह ताला ने इसी बारे में 2 बहुत बड़ी नेमतों का जिक्र फरमाया है। नंबर 1, कुरान करीम दायमी, अबदी और हमेशा का मोजज़ा है, हमेशा का मोजज़ा है। ये अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। फिर अल्लाह ताला ने इंसान को अज़मत दी है, इंसान को इज़्ज़त दी है, ये अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है। और भाईचारा कायम किया है, रिश्ते कायम किए हैं, खुदा की बहुत बड़ी नेमत है। तो अल्लाह ताला ने एक बहुत बड़ी नेमतें ज़िक्र फरमाई कि इसका शुक्र करो। नंबर 1, कुरान करीम तुम्हें दिया है जो बहुत बड़ी नेमत है। नंबर 2, इंसानियत की अज़मत इज़्ज़त दी है, तुम्हारे लिए बहुत बड़ी नेमत है। भाईचारे का बयान है जो कि बहुत बड़ी नेमत है। फिर ये बात समझाई कि देखो शैतान तुम्हारा दुश्मन है, उसके कुछ ख़ास अहदाफ और टारगेट है, उसको समझो। एक उसका बहुत बड़ा हदफ ये है बेहयाई फैलाओ। बेहयाई कहाँ से है? इंसान को नंगा करो,
اس سے بے حیائی پھیلتی ہے۔ لہذا تم اپنے لباس کا بہت زیادہ خیال کرو، لباس کا بہت زیادہ خیال کرو۔ اس لیے ہمیں مصنون لباس پہننے کا خیال کرنا چاہیے۔ خواتین کو پردے کا بہت خیال کرنا چاہیے، اپنے جسم کو پردے کے اندر چھپا کے رکھیں، محفوظ رکھیں، اس کا بہت زیادہ خیال کریں۔ مشرکین کے بعض اعمال بد اور قبیح اعمال کا ذکر کیا ہے، اور ایسے عجیب لوگ ہیں طواف ننگا کرتے ہیں اور کہتے ہیں اس کا اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے۔ یہ بے حیائی کے کام کہ اللہ کیسے حکم دے سکتے ہیں؟ یہ بہت بڑی ان کی گندی عادت تھی۔ پھر اللہ تعالیٰ نے دین کے بارے میں فرمایا کہ دیکھو یہ ایسا بہترین دین ہے کہ اس چیز کا حکم دیا گیا ہے اس دین میں جو انسان کے اختیار میں ہے، وسعت سے باہر نہیں ہے۔ لا نکلف نفسا الا وسعها، ہمت سے جو بڑھ جائے اس کا اللہ حکم ہی نہیں دیتے، جو برداشت کر سکے اللہ تعالیٰ اسی کا حکم دیتے ہیں۔ ایک ہے کسی چیز کا ناممکن ہونا، برداشت سے باہر ہونا، اور ایک ہے کسی چیز کا مشکل ہونا۔ شریعت کا کوئی حکم ناممکن اور برداشت سے باہر نہیں ہے، ہاں البتہ کچھ مشکل ہوتا ہے، تبھی تو عمل کرنے پہ اللہ تعالیٰ اجر عطا فرماتے ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اس سورہ اعراف میں ذکر فرمایا، ایک طرف جنت والے ہیں، ایک طرف جہنم والے ہیں، درمیان میں ایک دیوار ہے جس کا نام اعراف ہے۔ جنت والے جہنم والوں سے کہتے ہیں اللہ نے ہمارے ساتھ جو وعدہ کیا سچا تھا، ہمیں پا لیا، تمہارے ساتھ جو وعدہ جہنم کا تھا دیکھو تمہیں بھی مل گیا ہے۔ اب یہ اعراف والے ہیں جن کے اعمال نیک اور بد برابر ہیں، یہ کچھ عرصہ اعراف پر رہیں گے جنت اور جہنم کے درمیان، بالآخر اللہ تعالیٰ ان کو بھی جنت میں داخل فرما دیں گے۔ یہاں اس پارے میں توحید کے 3 اہم دلائل بیان فرمائے۔ نمبر 1، اللہ تعالیٰ نے 7 آسمان پیدا فرمائے اور کسی آسمان کے نیچے ستون نہیں ہے، ایک چھوٹی سی چھت بغیر ستون کے کھڑی نہیں ہوتی۔ اللہ کریم نے کتنا بڑا قادر مطلق نے آسمان، پھر اوپر دوسرا، پھر تیسرا، پھر چوتھا، پھر 5واں، پھر 6واں اور 7واں، 7 آسمان بغیر ستون کے پیدا فرمائے۔ کتنی بڑی خدا کی طاقت ہے۔ نمبر 2، اللہ تعالیٰ کہ عرش کی وسعت کتنی زیادہ ہے، یعنی آسمان پھر اوپر عرش دیکھیں کتنی اس کی وسعت ہے، وسعتوں والا عرش ہے اور بغیر سہارے کے ہے، بغیر ستونوں کے ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے پھر سورج اور چاند کی تخلیق بتائی، سورج کیسے پیدا فرمایا، چاند کیسے فرمایا، کتنی بڑی یہ مخلوق ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنی قدرت اور اپنی طاقت سے اس کو چلا رہے ہیں۔ بس یہاں ایک بات ذہن نشین فرما دیں، جہاں بھی قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ کے عرش پر مستوی ہونے کا ذکر ہے، اس کا معنی ہرگز یہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی ذات کے اعتبار سے عرش پر بیٹھے ہیں یا عرش پر قائم ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ ایک صفت ہے جس کو اللہ تعالیٰ ہی جانتے ہیں اور ہم اس کا معنی صحیح ادا نہیں کر سکتے۔ بس اتنا ذہن میں رکھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ عرش پر مستوی ہے۔ ہاں البتہ ہمارے بعض علماء نے سمجھانے کے لیے فرمایا ہے کہ مستوی علی العرش کا معنی ہے کہ اللہ تعالیٰ عرش پر غالب ہیں، اللہ تعالیٰ کا امر عرش پر ہے، اللہ تعالیٰ غالب ہے عرش پر بھی۔ یہاں پھر اللہ تعالیٰ نے 6 انبیاء علیہ السلام کے قصے بیان فرمائے، حکمتیں بیان فرمائیں، عبرتیں بیان فرمائی۔ وہ 6 انبیاء کون سے ہیں؟ حضرت نوح علیہ السلام، حضرت ہود علیہ السلام، حضرت صالح علیہ السلام، حضرت لوط علیہ السلام، حضرت شعیب علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ ان کا اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں شرک سے بچنے کی، توحید اختیار کرنے کی توفیق دے، بری عادات سے بچنے کی، اچھی عادات اختیار کرنے کی توفیق دے، اہل باطل سے دور رہنے، اہل حق کے ساتھ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔